આખરી સલામ અર્જ કરવું છે. હું મરસિયાના 2-4 બંધ પડું છું. આપણે મળીને એ સલામના બંધ દોહરાવશું. સલામ ખાક નશીનોं पे सोगवारों का गरीब देते हैं पुरसा तुम्हारे प्यारों का. सलाम उन पे जिन्हें शर्म खाए जाती है खुले सरों पे असीरी की खाक आती है. सलाम उन पे जो ज़हमत कश सलासिल है मुसीबतों में इमामत की पहली मंजिल है. सलाम भेजते हैं अपनी शाहज़ादी पर कि जिसको सौंप गए मरते वक्त घर सरवर. मुसाफिरत ने जिसे बेबसी ये दिखलाई निसार कर दिए बच्चे ना बच सका भाई. सकीना बीबी तुम्हारे गुलाम हाजिर है जो बुझे जो प्यास तो अश्कों के जाम हाजिर है. ये सिर ये हश्र ये सदमे नए नए भी कहाँ पे बैठी हो खैमे तो जल गए. खैमे तो जल गए बीबी जनाब मादरे बेशीर को भी सब का सलाम. अजीब वक्त है क्या दें तसल्लियों का पयां. अभी कलेजे में एक आग सी लगी होगी अभी तो दूध की गर्मी न कम हुई होगी. शरीक हक दुरूद सलाम पैगंबर सलाम सैयदे लौलाक के भरे घर पर. सलाम मोहसिने इस्लाम खस्ततन लाशो. सलाम तुम पे शहीदों के बेकफन लाशो. सलाम तुम पे रसूलो बतूल के प्यारो. सलाम मेहरे शहादत के गिर्द सैयारो. जो बचे जो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है. बचे जो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है. जो चल बसे तो ये अपना सलाम आखिर है. इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन. आशूर नो सूरज डूबी गयो ज़हरा ना लाल रुखसत थी गया अली ना बागीचा उजड़ी गया
રસૂલનો બાગ વીરાન થઈ ગયો. એ અઝીઝો, શામે ગરીબા છે. શામે ગરીબા એટલે સમજો છો? ગરીબોની શામ. શામે ગરીબા એટલે ફકીરોની શામ. શામે ગરીબા એટલે લાવારિસોની શામ. શામે ગરીબા એટલે કોઈને જોવાવાળા જેને નથી એ લોકોની શામ. અલ્લાહુ અકબર. પ્યાસોની શામ, વીરાન લાશોની શામ, દસ્તમાં બિખરેલા લાશોની શામ, અહેલે હરમ અર્શ નશીન ખાક પર બેઠેલા છે એ લોકોની શામ. અલ્લાહુ અકબર. हाँ अजीजो, हुसैन जब के चले बादे दोपहर रन को न था कोई कि जो था में रकाबे तोसन को. सकीना झाड़ रही थी अबा के दामन को. हुसैन चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को. ना आसरा था कोई शाह करबलाई को, ना आसरा था कोई शाह करबलाई को, फकत सवार बहन ने किया था भाई को. हाँ अजीजो, हुसैन सकीना ने आखिरी वक्त जाता जाता कहवा लग गया, ए मेरी बच्ची अब मेरे सीने पे सोने की जिद न करना. सकीना ने भी जुमला कहा, बाबा नींद आएगी जब आपकी बू पाऊंगी बाबा. मैं रात को मक्तल में चली आऊंगी बाबा. फरमाया निकलती नहीं सैदानिया बाहर, छाती पे सुलाएंगे तुम्हें. अल्लाह अकबर. हुसैन ने कहा, ए मेरी लाडली, फरमाया निकलती नहीं सैदानिया बाहर, सीने पे सुलाएंगे तुम्हें. अब तेरी मादर. फरमाया ए मेरे अल्लाह परवरदिगार हिम्मत देना आज़ादारों को, हुसैन के बच्चों पर रोने की हिम्मत देना. हाँ अजीजो, सुबह से लेकर आपने गिरिया किया है, તમે લોકો આંસુ બહાવ્યા છો, થાકી ગયા છો. તાબૂત ઉપાડવા વાળા 10-12 જણા હતા, પણ મારો દિલ વિચારી વિચારીને રડે છે. સૈયદાનો લાલ, તમારી ગુરબત ઉપર સલામ. મુરન્નાવાના મોમિની तो ताबूते 15 जाना उपाड़े छे. या अली, તમારો લાલ લાશા ઉપાડવા વાળા मैदाने मक्तल में कोई नहीं. हुसैन कहे छे, मेरी दिकरी मेरे सीने पे सोने के जिद न करना, हम होएंगे और दश्त में शब होएगी और दश्त में हम होएंगे बीबी. असगर मेरे साथ आज वहीं सोएंगे बीबी. हाँ अजीजों, हुसैन चले गए, शिम्र का कुंद खंजर चल गया, जमीने करबला हिलने लगी, आसमान से खून की बारिश होने लगी. सकीना समझ गई मेरा बाबा कत्ल हो गया. राहवार दौड़ता अजरकुमुल्लाह है. अज़ादारो, शामे गरीबा है, आपको इसके बाद कोई जहमत न देगा. ए अजीजो, आपका शुक्रिया जन्नत से शहजादी कौनैन करने आई है, फातिमा कहने आई है. ए अज़ादारो, अरे तुम्हारा शुक्रिया, तुमने मेरे लाल की फर्जी आजाद उठाई, तुमने मेरे हुसैन का मातम किया. ए अज़ादारो, तुम्हारा शुक्र किया. ए नोहा खानो, तुम्हारा शुक्र किया. ए साकिरो, तुम्हारा शुक्र किया, तुमने मेरे लाल पे आंसू बहाया. ये दुखियारी माँ तुम्हारी एहसान मंद रहेगी. अल्लाह अल्लाह. हाँ ज़ादारो, हुसैन कत्ल हो गए. फौजे आदा में तलातुम हुआ. एक मरतबा अशकिया खैमे की तरफ आए, लूटना शुरू किया. हुसैन ने जो वसीयत की थी, ए बीबियों चादरों को अच्छे से लपेट लो, ए बीबियों मकरों को अच्छे से बांध लो, ऐसा ना हो कि एक बार में लई छीनना चाहे तो जल्दी से छीना जाए. अल्लाह अल्लाह. हाँ अजीजो, फौजे आदा खैमे में आ गई. ए अजीजो, फौजे आदा खैमे में आ गई. बीवियों के सर से चादरें लुट रही हैं. अली की बेटी लईनों से बचती बचती जा रही है. तारीख ने लिखा है, एक लईन ने अली की बेटी के सर से चादर उतारने के लिए नेजा मार दिया. अली की बेटी का सर जख्मी हो गया, चादर छिन गई. ज़ैनब ने फौरात का रुख कर लिया. ए मेरे गैरत, ए मेरे गैरतदार भैया, ए मेरे गैरतदार भैया अब्बास, अरे मेरी चादर लुट गई. अल्लाह अकबर. खाली इतना नहीं अज़ादारो, शिम्र ने तो दिल जला दिया. शिम्र ने तो दिल जला दिया. ज़ैनब की चादर खींचने के लिए आया तो शिम्र एक जुमला कहता है, ए ज़ैनब बुलाओ उसे जिस पर तुम्हें भरोसा था, बुलाओ उसे जिसकी कुव्वत पर तुम्हें एतमाद था. कहाँ है तुम्हारा भैया अब्बास?
زینب نے کہا ہوگا میرے بھیا آج شمر تانے دے رہا ہے. اللہ اکبر، اجرکم اللہ. ہاں عزادارو روتے رہیے، شام غریبہ ہے. آنسوؤں کے سائے میں شہیدوں کو رخصت کریے، آنسوؤں کے سائے میں علی کی بیٹیوں کو رخصت کریے، آنسوؤں کے سائے میں حسین کی بیٹیوں کو رخصت کریے. آج کے بعد جب کل کا سورج نمودار ہوگا غم کی یہ حالت نہیں ہوگی. کالے جارے سورج نکل سے نے غم نہیں آوی حالت نہیں رہ سے. عزیزو دنیا ماں فرش ازا اٹھی گئی، ازا خانوں رونقوں ختم تھے گئی، حسین قتل تھے گیا. آواز گونجے چھے الا قتل الحسین بکربلا، الا ذبح الحسین بکربلا. اللہ اللہ બીબીઓની ચાદરો લૂંટવામાં આવે છે. લૂંટવા પછી હવે બીબીઓના ખેમામાં જેટલા સામાનો હતા ને એ સામાનો લૂંટવામાં આવે છે. ઇન્શાઅલ્લાહ મોકો મળશે એ સામાનોમાં શું શું હતો એ બયાન કરીશ ઇન્શાઅલ્લાહ. પણ એ અઝીઝો આજે મકામ નથી એલો, બીબીઓના સામાન લૂંટવામાં આવે છે. જેના ગળામાં ચેન, અલ્લાહ અકબર, જેના હાથમાં કડા, જેના જગ્યા જ્યાં ઝેવર નજર આવે લઈનો એ લૂંટવા માટે આગળ વધે. એક શિમરને જો શિમરે જોવે છે, નાની બચ્ચી છે, કાનમાં બે નાંડા નાંડા પ્યારા પ્યારા કીમતી ગોહર મોજૂદ છે. શિમર કરીબ આવે છે, એ હુસૈનની બેટી, તું હુસૈનની દીકરી છો. સકીના કહે છે હા, તો જલ્દીથી તારા કાનમાં જે પહેરેલા બુંદા છે ને એને કાઢ અને મને આપી દે. અલ્લાહ અલ્લાહ. ए अजीजों इंसाफ से बताइएगा, 4 बरस की बच्ची को कभी बुंदा पहनने आता है? हमेशा माँ ने पहनाया, कभी बाबा ने पहनाया, कभी अम्मू ने पहनाया. सकीना उतारे तो कैसे उतारे? सकीना को उतारने नहीं आता. शिमर का बेटी जल्दी उतारे बच्ची, तारा कान मती जल्दी थी गोहर काट, मैंने जरूरत से सकीना को उतारने नहीं आ रहा है. सकीना देर लगी. शिमर का है बेटी हाथों को हटा. एक मरतबा शिमर ने पकड़ा, जोर से खींच लिया. सकीना के कानों की लबें फट गई. अल्लाह अकबर. अजरकुम अल्लाह. आजादारो हक़ गिरिया है, रो. माओ बहनों से भी कहूंगा रो लो. कल किसी को नहीं पता ये सलामे आखिर का सिलसिला शामे गरीबा नसीब होगी आते बरस या नहीं. हाँ आजादारो सकीना के बुंदे छिने. अल्लाह अल्लाह. आग में दामन में आग लगी. सारे मसाइब नहीं पढ़ पाऊंगा मैं शामे गरीबा के, लेकिन इतना कहूंगा ए अजीजो सकीना के दामन में आग लगी, कान के बुंदे छिने. बीबी ने फकत अपने बाबा को याद किया. बाबा कहाँ हो, ए मेरे बाबा कहाँ हो, ए मेरे बाबा कहाँ हो. आवाज देती देती सकीना मक्तल में चली गई. अल्लाह अकबर. हाँ अजीजो सकीना मक्तल में चली गई. अब रोक के इधर बयान करता हूँ. एक मरतबा बीबियां जैसे ही खेमे लुटने के बाद जलाने की बारी आ गई, खेमे जलने लगे. मैंने उस दिन बयान किया था सबसे पहले जो खेमा था वो गाजी अलमदार का था, सबसे आखिर जो खेमा था वो सैयद सज्जाद का था. वहां से खेमे चलने शुरू हुए. बीबियां एक खेमे से दूसरे खेमे में, दूसरे खेमे से तीसरे खेमे में. अल्लाह अकबर. अजरकुम अल्लाह. हाँ आज़ादारो बीबियाँ एक खेमे से दूसरे खेमे में. वो वक्त आया कि सारे खेमे जल गए. अली की बेटियाँ सैयद सज्जाद के खेमे में आ गईं. देखा सैयद सज्जाद है, बिस्तर छिना जा चुका है. अल्लाह अल्लाह. शाना हिलाया फूफी ने, ए मेरे लाल उठो, देखो खेमा जल रहा है. ए मेरे लाल. पहला फिक़ही मसला पूछा ज़ैनब ने, ए मेरा लाल बताओ क्या हम सब इस खेमे में जल के मर जाए या बाहर निकले? सैयद सज्जाद ने कहा नहीं फूफी अम्मा, जान का बचाना जरूरी है, बाहर निकलो. नाना के दीन का पैगाम शाम तक कौन पहुंचाएगा? अल्लाह. हमीद इब्न मुस्लिम कहता है मैंने देखा कि खेमा आखिरी खेमे में बीबियों के दाखिल होने से पहले जब सारे खेमे चल गए तो आखिरी खेमे में भी आग लग गई. अली की बेटी है, एक बुलंद कामत खातून है जो एक मरतबा कोशिश कर रही है खेमे में दाखिल होने की, लेकिन खेमे में दाखिल नहीं हो पाती क्योंकि चारों तरफ से आग लगी होती है. बस एक मरतबा उस बीबी ने कहा या अली मदद, खेमे में दाखिल हो गई. अब मुझे ये लगा कि उसका कोई कीमती सामान खेमे में रह गया है. पुष्ट पर उसने एक लागरो बीमार को उठाकर खेमे से बाहर लेके आई.
میں سمجھ گیا یہ سید سجاد ہے۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیزو، خیمے جل گئے، خیمے جل گئے، جن کا مقام عرش پہ ہے وہ زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر۔ خیمے جل گئے، جلتے ہوئے خیموں کی تھوڑی تھوڑی روشنی ہے، اور علی کی بیٹیاں، نبی کی نواسیاں، حسین کے بچے خاک پر لیٹے ہوئے۔ خالی اتنا نہیں، اب اس کے بعد لاشوں کو جمع کر کے پامال کرنے کی بات آتی ہے۔ اللہ اکبر۔ لاشوں کو پامال کیا گیا، گھوڑوں کی بھگدڑ ہوئی، بیبیاں ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر جاتی رہیں۔ اللہ اللہ۔ جب سب معاملہ رک گیا، جب سب شانتی ہو گئی، تو ایک مرتبہ علی کی بیٹی زینب کھڑی ہوئی۔ اے بیبیو، اب گھبرانا نہیں، آرام کرو اسی خاک پر۔ اللہ اللہ۔ جس کے گھر میں قرآن کی آیتیں اترتی ہیں، جس کے گھر میں فرشتے آتے ہیں، آج وہ زمین پر بیٹھی ہوئی ہے۔ اللہ اللہ۔ جس کے گھر میں جھولا جھولالے حسین کا جبرائیل ہے، ملائکہ کا سردار، آج وہ زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اسیروں کی طرح، غریبوں کی طرح۔ ہاں عزیزو، حسین کی بہن زینب کھڑی ہوئی، اور کھڑی ہونے کے بعد زینب نے یہ جملہ کہا، اے ام کلثوم، ارے ذرا بیبیوں کو بھی جمع کر لو اور بچوں کو بھی جمع کر لو، شام غریبہ ہے۔ میں نے دیکھا تھا خیمے جب چل رہے تھے، بچوں کو جہاں راستہ مل رہا تھا وہاں چلے جا رہے تھے، بچوں کو اکٹھا کرنا شروع کیا، بہت سے بچے غائب ہو گئے۔ جب بچوں کو ڈھونڈنے آگے بڑھی علی کی بیٹی، دو بچے تو زمین پر پیٹ کے بل لیٹے ہوئے تھے۔ علی کی بیٹی نے ان بچوں کو جب اٹھایا تو وہ جان دے چکے تھے، سینے پر گھوڑے کی ٹاپوں کا نشان تھا۔ نجف کا رخ کیا، بابا، ارے ننھے ننھے بچے حسین کی شہادت کے بعد ایسے مارے جاتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ہاں عزیزو، سارے بچوں آ گئے، لاش آ گئی بچوں کی۔ اس کے بعد زینب نے کہا، اے ام کلثوم، حسین کی امانت، بھیا کی امانت نظر نہیں آتی، سکینہ نہیں دکھائی دے رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ جس کے کانوں سے خون ٹپک رہا ہے، جس کے دامن میں آگ لگی ہوئی تھی، حمید ابن مسلم کہتا ہے، یہ روایت بہت سارے معتبر ذاکرین پڑھتے ہیں، حمید ابن مسلم کہتا ہے، میں نے دیکھا ننھی بچی ہے، دامن میں آگ لگی ہے، میں نے چاہا اس کے دامن کی آگ بجھا دوں، ہوں چاہیو کہ آوی نے انہا دامن میں جے آگ لگی گئی چھے، جے سڑ گی رہی ہو چھے، انہیں ہوں خاموش کری ناکھو۔ سکینہ ہاتھوں کو اونچی کر کے پیچھے ہٹ گئی، کہے اے شخص میرے قریب نہ آنا، میں حسین کی بیٹی ہوں۔ اللہ اکبر۔ ہمیں خاندان عصمت و طہارت نہیں دکھ رہی چھو، مارا قریب نہ ہو جائے۔ حمید نے ایک مرتبہ ہاتھوں کو جوڑ دیا، بی بی میرا کوئی غلط ارادہ نہیں تھا، وہ کہیں پیچھو خراب وچار نو تو رکھ دو بی بی، وہ تو تمہاری ساتھے نیکی کروا چاہتا ہو، تو تمہارو دامن سڑگی رہے ہو چھے، یہ تمہارو دامن لے بچاوا باٹے آوی رہی ہو۔ تو سکینہ نے دیکھا حمید ابن مسلم کو، کہا اگر میرے ساتھ تم نیکی کرنا چاہتے ہو تو مجھے نجف کا راستہ بتا دو، مجھے نجف کا راستہ بتا دو، میں اپنے دادا سے جا کر شکوہ کروں گی۔ اللہ اللہ۔ بھگدڑ مچی سکینہ مقتل میں، زینب ڈھونڈتی ہوئی، اے میری لاڈلی بچی سکینہ، اے ماری دکری سکینہ کیا چھو؟ ایک نشیب سے زینب مقتل میں آئی، لاشوں کو پار کرتی ہوئی۔ اللہ اللہ۔ یہ عزیزو سوچو تو ذرا، وچار تو کرو، علی اکبر کی لاش پڑی ہوئی ہے، سینے پہ نیزے کی یعنی کلیجہ باہر نکلا ہوا ہے، خون سوکھ گیا ہے۔ اللہ اللہ۔ ہم شکل پیغمبر کا لاشا زمین کربلا پر، نہر کنارے عباس علمدار کا لاشا ہے، کہیں اولو محمد کا لاشا ہے، سب کے لاشیں خیمے کے قریب آ کے رکھے ہوئے تھے نا۔ جب خیمہ جلا تو بیویوں نے سب کی لاشیں ایک ساتھ دیکھی۔ اللہ اکبر۔ کہیں اولو محمد کا لاشا، کہیں قاسم کی پامال لاش۔ اللہ اکبر۔ بیویوں کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب بھی ام کلثوم نہر کے کنارے سے گزری نا، تو دیکھا ایک لاشا ہے جس کے ہاتھ کٹے ہوئے ہیں۔ ام کلثوم نے کہا، بھیا میں پردے کی شکایت کرنے نہیں آئی، میں فقط پوچھنے آئی، سکینہ نہیں مل رہی ہے۔ اے میرے غازی علمدار، کیا سکینہ یہاں ہے؟ آواز آئی ہوگی، نہیں بہنا سکینہ اس طرف نہیں آئی، زینب مقتل میں ہے۔ اے میری لاڈلی سکینہ، اے ماری دکری سکینہ، تو کیا چھو؟ بس ایک مرتبہ زینب نے آواز دی بلند، ایک مرتبہ آواز آئی، زینب آہستہ بولو، دن بھر کی تھکی ہاری میری بچی میرے سینے پہ سو رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ اے زینب ذرا دھیمے بولو، سکینہ مظلومہ، شمرلو تماچو کھاوا بچی
ઝૈનબ સૂઈ રહી છે. ઝૈનબ ધીમે બોલો. ઝૈનબ બાજુમાં આવે છે. શું જોવે છે? એક નશેબમાં એક ગડો છે, એની અંદર એક લાશ છે જેના ઉપર માથું નથી, અને સકીના એના સીના ઉપર હાથો ઊંચું કરીને સૂઈ रही है. सकीना को एक मर्तबा ज़ैनब ने आकर उठाया. ए मेरी लाडली, ये किसका लाशा है और तुम यहाँ कहां से आ गई हो? ए मेरी बच्ची, તમે ક્યાં આવ્યા છો? આ મક્તલમાં લાશ કે નીચે તમે કેની લાશ ઉપર સૂઈ રહ્યા છો? સકીના ને કહ્યું, ફૂફી અમ્મા, તમને નથી ખબર, અમારા મઝલૂમ બાબા હુસૈન अजरकुम अल्लाह, हमारा मजलूम बाबा हुसैन इब्न अली की लाश है. ज़ैनब की आंखों में आंसू आए. सकीना, तुमने ये लाश कैसे पहचानी? ए मेरी लाडली, अरे लाशनी ओळखाण तो चेहराथी थाय छे. आ लाश ઉપર તો મોઢું નહોતું, ચહેરો નહોતો, તું पहचानी तो કેવી રીતે पहचानी? सकीना કહે છે, फूफी अम्मा, जब मेरे कानों से बूंदे छिले, शिमर ने तमाचे मारे, मैं बाबा बाबा कहती मक्तल में दौड़ी. इस लाशे से आवाज आई, ए मेरी लाडली बच्ची सकीना, तारो बाबा અહીંયા છે, મારી આગોશમાં આજા. સકીના આ ગઈ આગોશમાં. બાબા મને શિમરે તમાચો માર્યો. બાબા મારી ચાદર લૂંટી ગઈ. બાબા ફૂફી અમ્માના માથા જખમી છે. બાબા અમારા ઝેવરાત લૂંટી ગયા છે. સયાલમુલ્લા